Audio Jungle. Audio Jungle. आपकी नातें मैं लिख लिख कर सुनाऊं आपको, किस तरह राजी करूं, कैसे मनाऊं आपको। आपकी नातें मैं लिख लिख कर सुनाऊं आपको, किस तरह राजी करूं, कैसे मनाऊं आपको। आपको राजी न कर पाया तो मर जाऊंगा मैं, छोटी छोटी किरचियां बनकर बिखर जाऊंगा मैं। जिंदगी का इस तरह मुझको मजा क्या आएगा, दिल सियाही के भंवर में डूबता रह जाएगा। वास्ता दूं आपको मैं आपके हसनैन का, यारे गारे सौर का, सिद्दीक़ाए कौनैन का। आप तो दुश्मन के हक में भी दुआ करते रहे, बेवफा लोगों से भी हर दम वफा करते रहे। आप तो रहमत ही रहमत हैं जहानों के लिए, मेरे जैसे बेअमल और बेठिकानों के लिए। आपका है रूठना अर्ज़ो समा का रूठना, अर्श के सारे जहानों के खुदा का रूठना। आपकी नातें मैं लिख लिख कर सुनाऊं आपको, किस तरह राजी करूं, कैसे मनाऊं आपको। इस तरह तो आदमी खुद आदमी रहता नहीं, साहिबे ईमान क्या इंसान भी रहता नहीं। कैसे कैसे दुश्मनों पे रहम खाया आपने, आग से कितने ही लोगों को बचाया आपने। अपने जूतों अपने साए में बिठा दीजिए मुझे, आपका नाचीज़ खादिम हूँ, दुआ दीजिए मुझे। जिंदगी की तेज लहरों में न बह जाऊं कहीं, गर्द बनकर रास्ते में ही न रह जाऊं कहीं। आपको खातून जन्नत और अली का वास्ता, आपको फारूक उस्मान गनी का वास्ता। आपकी नातें मैं लिख लिख कर सुनाऊं आपको, किस तरह राजी करूं, कैसे मनाऊं आपको। जिंदगी को एक बहुत मुश्किल सफर
کس طرح راضی کروں کیسے مناؤں آپ کو میرے سر پر مشکلوں کا آسمان گرنے کو ہے ذرائع ناچیز پر کوہ گرا گرنے کو ہے میرے حق میں اپنے خالق سے دعا فرمائیے اے میرے آقا کرم کی انتہا فرمائیے دیکھتے ہیں تو مجھے بے آسرا کہتے ہیں لوگ عہد ماضی کی کوئی بھولی صدا کہتے ہیں لوگ کس طرح روکوں میں اس طوفان اور سیلاب کو ذہن سے کیسے نکالوں خوفناک خواب کو میری اپنی سانس بھی اب تو میرے بس میں نہیں تھک گئی ہے چلتے چلتے اب میری روح جبیں سبز گنبد کی طرف اٹھتی ہیں نظریں بار بار آپ کی رحمت کو دیتا ہے صدا یہ خاکسار خالق ارض و سما سے اب دعا کیجیے حضور مہرباں ہو جائے مجھ عاصی پہ رب غفور میری ہمت سے زیادہ ہے پریشانی کا بوجھ میں اٹھا سکتا نہیں اپنے تنے پانی کا بوجھ راہ پہ چلتے ہوئے اب ڈگمگا جاتا ہوں میں سانس لینے پر بھی اب تو لڑکھڑا جاتا ہوں میں لب ہلا دیجیے میری خاطر دعا کے واسطے رحم فرما دیجیے مجھ پر خدا کے واسطے آپ کی نعتیں میں لکھ لکھ کر سناؤں آپ کو کس طرح